इंशाल्लाह एक वाइट पेपर जारी करने लगे हैं और उसमें मैं अपने हल्के को सबसे पहले सारा पुराने वाला, अपने वाला, दूसरे वाला सारा सामने रखूँगा। और एक बात मद्देनज़र रहे कि मेरे फॉर्म 45 वही हैं जो मुस्तफ़ा खोकर के पास हैं, जो मानता है कि मेरा रिज़ल्ट दुरुस्त है। वो कहता है मैं हारा हूँ मगर मैं उससे नहीं आ रहा, वो फजूल चौधरी से मैं नहीं आ रहा, नाजायज़ से नहीं आ रहा, मैं वो कहते हैं कि मैं PTI से आ रहा हूँ। इसी तरह TLP का रिज़ल्ट है, इसी तरह जमात इस्लामी का रिज़ल्ट है। तो बात यह है कि आप जिसने फोर्जरी की है वो रिटर्निंग ऑफिसर रिस्पॉन्सिबल है। मैंने पहले लिख के दिया था इलेक्शन कमीशन को कि रिटर्निंग अफसर, उसका अमला और ये तारिक फजल चौधरी टेम्परिंग कर रहा है रिकॉर्ड पे, हमें अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। इन्होंने आर्डर पास किया था, ये आर्डर था 11 तारीख का, मगर ये अलग बात है कि इनके लबो लहजे और इनके कंडक्ट पे अभी मैं बात नहीं करूं तो बेहतर है। को झूठ को छुपाने के लिए कई झूठ बोलने पड़ते हैं, तो लिहाजा हम FIR भी कटाएंगे, पर्चा भी कराएंगे, रिटर्निंग अफसर को नौकरी से भी फारिग कराएंगे। और ये जो जुल्म देखें, एक ये नहीं होता कि एक एक वोट होता है सिंपल, वोट के अंदर वो फीलिंग्स होती हैं, हर शख्स के एक जज्बात होते हैं, कौम की उसके अंदर एक एतमाद होता है, उनकी एक्सपेक्टेशंस होती हैं। जब आप वोट चोरी करते हैं तो लोगों के जज्बात से खेलते हैं, लोगों की तवक्कुआत से खेलते हैं, लोगों की एक्सपेक्टेशन से खेलते हैं। तो लिहाजा लोगों को एक जो ज़हनी खौफ देते हैं, जो एतमाद उठता है उनका, जो एतमाद उनका बर्बाद होता है, ये सबसे बड़ा जुर्म है, ये सीधी सीधी डकैती है। तो डाकू जो फजूल चौधरी फिरते रहते हैं, मैं उनसे पूछता हूँ कि भाई सिंपल बात है कि आपने अल्लाह को जान देनी है, ये इक़्तिदार आर्जी है, आपके पास आपकी अगली नस्लों तक को ये ताना दिया जाएगा कि आप तो वो हो ना जिसने डाका जनी के ज़रिए, डाकू बन के तो आपने लोगों के वोट के ऊपर चोरी किया था। इक़्तिदार आर्जी होते हैं, ख़त्म हो जाया करते हैं, लेकिन किरदार हमेशा ज़िंदा रहता है। लोग आते हैं चले जाते हैं और उसके साथ अगली नस्लों तक या तो आप अच्छा किरदार छोड़ के जाते हो या बुरा किरदार आप छोड़ के जाते हो। फ़ैसला आपके अपने हाथ में है। आज जो कुछ हो रहा है, यंग यूथ जिसने ये अवामी इनकलाब बर्पा किया है, उसके जज्बात के साथ खेलने की कोशिश हो रही है। मैं कहता हूँ कि ऐसा ना किया जाए। ये आज भी वक्त है, इस मुल्क की तकदीर को बदलें, इस मुल्क के लिए अच्छा सोचें और इस मुल्क को ये, बल्कि परसों जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में एक बात अच्छी की गई, जो कहा गया कि हीलिंग की ज़रूरत है। भाई हीलिंग कैसे होगी? आपने पंजाब गवर्नमेंट की उस डाकू रानी ने हमारे रहीम यार ख़ान के बच्चे को एक एहतजाज के दरमियान पुलिस ने उठाया और तशद्दुद करके मार दिया, मर्डर कर दिया। दूसरे बच्चे अहमद शाह को, हमारे वर्कर को, उसको उठाया, उसको बेहोशी की हालत में मरते हुए अल्लाह ने ज़िंदगी रखी, उसको उठा के हॉस्पिटल ले गए, अल्लाह ने उसको रिकवर कर दिया। तो ज़िले शाह के साथ भी इन्होंने यही किया था, पर्चे ऊपर हमारे ख़िलाफ़ कर दिए। तो क्या ये हीलिंग हो रही है? ये हीलिंग नहीं हो रही। अगर आपने हीलिंग करनी है, सबसे पहले तो वो जो हीरो है इस दुनिया का, मिल्लत इस्लामिया का इमरान खान, उसको निकालो। अगर आप चाहते हैं यहाँ सियासी इस्तेहकाम आए, आप चाहते हैं मुल्क के लोगों के मसाइल हल हों, फिर एक बात आपको IMF के हवाले से भी वाज़ेह कर दूँ। आप देखें, जो ऊपर का अशराफिया है, जिसको ये अशराफिया कहते हैं, मैं उसको बदमाशिया कहता हूँ, वो बदमाशिया $18 बिलियन सालाना मुफ्त मराहत खा रहा है। ये जो गाड़ियाँ, ये पेट्रोल, यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू है ना, यहाँ से आप गुज़रें तो आपको आगे पीछे 1-2 टके का आदमी बैठा होगा और उसके पीछे 50 गाड़ियाँ होंगी, और वो 50 गाड़ियों का ख़र्चा, उसका पेट्रोल, उसका डीज़ल, उसका ख़र्चा, उसका ड्राइवर, उसके मुलाजिमीन, वो आप और मैं देते हैं। और उसका अंजाम ये है कि ये आप IMF से कर्ज़ा फिर लेंगे और वो कर्ज़ा ऊपर वालों ने फिर खा जाना है, क्योंकि उनको ज़रूरत है, और वो खा के उसका अदायगी मैंने और आपने करनी है। इस चक्कर में 70 रुपये बिजली के यूनिट को पहुंचा दिया 12 रुपये से, और जो 500 गैस का बिल आता था, आज वो 50,000 पता नहीं लाख रुपए पे चला गया। और उसके बाद इन्होंने क्या करना है, इन्होंने दोबारा 70 रुपये बिजली के यूनिट को 170 रुपये पहुँचाना है। इन्होंने मेरे और आपके बच्चों के मुस्तकबिल से खेलना है।
انہوں نے یہ کرنا ہے کہ سیاسی عدم استحکام جہاں ہوگا وہاں کبھی معاشی استحکام نہیں آئے گا، اور ان کے اوپر تو کوئی ٹرسٹ ہی نہیں کرتا، ان کو تو لیجسلیٹو گورنمنٹ ہی کوئی نہیں مانتا۔ تو جب ان پہ ٹرسٹ کوئی نہیں کرتا، نہ انٹرنیشنل انویسٹر نے آنا ہے، نہ اوورسیز نے آنا ہے، اور نہ ہی یہاں روزگار کے ذرائع بنیں گے، تو ملک چلے گا کیسے؟ یہ ظالم لوگ، ان کو احساس نہیں ہے، یہ ملک کی معیشت کے ساتھ نہیں کھیل رہے، یہ ملک کے 25 کروڑ عوام اور ان کے بچوں کے مستقبل کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ملک کی نیشنل سیکیورٹی کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اور اس ملک کی اکائیوں کو کمزور کر رہے ہیں، ملک کی بنیادوں کو کمزور کر رہے ہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آج بھی وقت ہے کہ واحد امید عدلیہ ہے، عدلیہ کو چاہیے کہ وہ کمپرومائز نہ کریں، وہ ان بدماشیہ کو اور ان ڈاکوؤں کو کم سے کم اتنا روکیں کہ یہ جو جرائم میں ملوث ہیں ان کے خلاف ایکشن ملے، اور جس کو حق کے حکمرانی عوام دے اس کو وہ ایکسیپٹ کریں۔ تھینک یو۔ سر ابھی تو حکومت بھی یہ کہنا شروع ہو، تو کیا میثاق جمہوریت یا میثاق معیشت پر کچھ بات ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، ڈاکو آپ کا پیسہ مال و متاع لوٹ جائے، جنہوں نے ووٹ چوری کیا ہے، ڈاکو سے بھی کبھی کوئی بات کرتا ہے؟ ڈاکو کو کہیں ڈاکو بھائی آپ نے میرا کروڑ روپیہ چرایا ہے، مہربانی کرو 500 5000 1000 1 لاکھ مجھے واپس کر دو۔ ڈاکو کے ساتھ کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ ایک ہی کنڈیشن ہے، جو ڈاکہ فارم 45 کی آڈٹ کرا لیں، جو جیتے ہوئے لوگ ہیں ان کو واپس کر دیں، اس کے بعد ہم ہر ایک سے بات کرنے کو تیار ہیں۔ سر آپ نے ابھی یہ معاملہ اٹھایا، اچھی بات ہے، پاکستان میں فیئر اینڈ فری الیکشن اور اس کے لیے تمام جماعتوں کو کوشش کرنی چاہیے۔ تو 2018 میں جو الیکشن ہوا تھا اس وقت بھی یہی رولا تھا، 2018 کے الیکشن کو بھی آپ 10% سمجھتے ہیں یا وہ؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے بتائیں کہ 2018 کے الیکشن میں کتنے لوگوں نے فارم 45 لے کر آئے تھے؟ یہ ایکٹ تو 2017 کا ہے نا۔ 17 کے ایکٹ کے مطابق شوشہ مچانا، شور مچانا ہر کسی کا حق ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ کسی جگہ انڈیویجول لیول پہ خرابی نہیں ہوئی ہوگی، مگر مجھے بتائیں کہ کتنے فارم 45 لے کے لوگ گھوم رہے تھے؟ بھائی ہم تو 8 تاریخ سے فارم 45 لے کے گھوم رہے ہیں۔ نمبر 2، آپ کے تینوں ادارے جو الیکشن کو ڈیل کرتے ہیں، پٹن کو دیکھ لیں، فافن کو دیکھ لیں، کل پیلڈاٹ کی رپورٹ کو دیکھ لیں، انہوں نے کیا کہا ہے۔ اچھا اس کو بھی چھوڑ دیں، آپ بتا دیں پورے رات 11 بجے 12 بجے تک جب یہ موصوف چیف الیکشن کمشنر یہاں سے چل کے کہیں مخصوص جگہ پہ چلے گئے تھے، وہ آج تک نہیں بتایا انہوں نے وہ کہاں گئے تھے، رزلٹ روک دیا۔ مجھے بتائیں آپ کے پورا میڈیا نے رزلٹ دکھا دیا، وہ آج بھی آپ کے پاس سکرین موجود ہے۔ اس میڈیا کے مطابق کون جیت رہا تھا؟ 180 سیٹیں ہم جیت رہے تھے۔ آپ کوئی انڈیپینڈنٹ فورم دے دیں جو یہ کہے کہ جناب کون جیتا کون ہارا، ساری دنیا کو پتہ ہے، نہیں پتہ تو صرف الیکشن کمیشن کو نہیں پتہ، باقی سب کو پتہ ہے۔ سر رات کو 3-4 دہشت گرد پکڑے گئے ہیں اڈیالہ جیل سے، اس حوالے سے پی ٹی آئی کا کیا؟ دیکھیں، میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں۔ اس وقت سارا مافیا فیل ہو چکا ہے۔ اب یہ سازش ہے عمران خان کے خلاف، اس کو ڈرانے کے بھی اور اس کو قتل کرنے کی سازش بھی ہے عمران خان کو۔ یہ ہمیں اپریہنشن ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ ساری دنیا کے دہشت گرد ساری جگہ کو چھوڑ چھاڑ کے اڈیالہ جیل پہنچتے ہیں اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، اور آپ پتہ چلتا ہے اور آپ کہتے ہو ہم نے بندے پکڑ لیے ہیں۔ اور مقصد کیا تھا؟ اس سے آدھے 1 ہفتہ پہلے بھی وہاں ایک بندے کو جیل کے اندر مرڈر کرا دیا۔ یہ ساری سازشی تانے بانے بنے جا رہے ہیں، یا عمران خان کو ڈرایا جائے یا ان کو قتل کا منصوبہ بنایا جائے، راستے سے ہٹایا جائے۔ یہ سارے ڈرامے ہیں، اور وہ کردار جو اس وقت عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس سے اوپر پہلے بھی 3 دفعہ اٹیک ہو چکے ہیں، ایک دفعہ گولی کی صورت میں، ایک دفعہ یہاں اٹیک ہوا تھا، ایک دفعہ آپ کو پتہ ہے ہیلی کاپٹر کے ذریعے بھی اس میں کوشش کی گئی تھی۔ تو یہ سارے ڈرامے اس لیے ہیں کہ عمران خان کا میدان میں مقابلہ نہیں ہو سکتا۔ فار دیٹ پرپز یہ مافیا ان کے خلاف اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے تاکہ ان کو ڈرا دھمکا کے یا ان کو قتل کرائیں یا ایسی کوئی سازش بنے، اور اس کے پیچھے کوئی بھی کسی قسم کی بھی سازش ہو سکتی ہے جس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں، اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان کو اگر کچھ ہوا تو اس کی ذمہ داری ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ پہ بھی ہوگی، ہمارے ملک کے اس وقت مقتدر تمام جو حکومتیں بیٹھی ہوئی ہیں ان سب پہ ہوگی۔ تھینک یو۔